बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के जो सदर हैं अबू इरशाद साहब, उनसे मेरा क्या ताल्लुक है वो मैं आपको ये दो उंगलियां बार बार दिखाता रहता हूँ। उन्होंने अपना एक व्लॉग भी करते हैं, कॉलम भी लिखते हैं और बिजनेस भी करते हैं। उन्होंने अपने कॉलम के अंदर भी और फिर व्लॉग के अंदर भी ये बताया कि किस तरह साबिक सदर और नायब सदर जो हैं, अच्छा साबिक सदर जो हैं काशिफ अनवर साहब, मेरी उनके वालिद साहब से, शेख साहब से याद अल्लाह है, बल्कि उनके दीगर बुजुर्ग जो थे वो भी जब सदर थे तो खाक साहब रिपोर्टिंग किया करते थे तो उनसे भी याद अल्लाह है। और उनके वालिद और उनके जो हैं दीगर बुजुर्ग तीसरी नस्ल है ना लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के अंदर, उनके साथ मेरा हमेशा एक मोहब्बत का और अकीदत का और साथ में छेड़खानी का एक ताल्लुक और रिश्ता रहा है। तो काशिफ अनवर साहब ने 2 मिनट का क्लिप भी अपना अपलोड किया इसके ऊपर, लेकिन पहले हम बात कर लें अबू इरशाद साहब के ऊपर। अबू इरशाद साहब ने कहा कि जनाब गुज़िश्ता जो सदर और नायब सदर थे उन्होंने वीजा लेटर्स जो जारी होते हैं चैम्बर की तरफ से, जिनको देखकर फिर एम्बेसीज जो हैं वो लगाती हैं, उन्होंने इसके हवाले से कहा कि जी गुज़िश्ता सदर और सीनियर नायब सदर जो थे ये हरकत करते रहे और जिसके नतीजे में बहुत सारे लोग गए और वापस नहीं आए। उन्होंने कुछ लोगों के नाम दिए और FIA को वो लेटर भेज दिए। उसके बाद अबू इरशाद साहब चूंकि काफी ज्यादा हादसों वाकया हुए, अगरचे मेरे भाई है लेकिन वो हादसों वाकया हुए, तो पिछले दिनों मैं उनका शिकवा दूर करके आया हूं। जो उन्होंने कहा था आप मुझे मुबारकबाद नहीं देने आए, तो मैं हाजिर होकर उनको मुबारकबाद दे आया था। अबू इरशाद साहब ने काम चूक के रखा है, ऐसी उनकी ख्वाजा साहब के साथ मुंह मारी हो गई। ख्वाजा साहब ने उनको कुछ कहा, उन्होंने ख्वाजा साहब का पूरा जो 91 से जो टैक्स रिटर्न था और असासे थे वो निकाल के सामने रख दिया। थोड़ी देर ये लड़ाई चली, फिर ख्वाजा साहब चूंकि सियासतदान है वो बैक ऑफ कर गए। अबू इरशाद साहब ने जब ये लेटर लिख दिया FIA को, FIA आ गई। अब लाहौर चैम्बर के सदर ने लेटर लिखा था और उन्होंने तहकीकात शुरू कर दी। ठीक है, काशिफ अनवर साहब ने उसके बाद 2 मिनट का क्लिप चढ़ाया और उसमें उन्होंने बताया ये दोनों तीनों अफराद जो कि इन्होंने पॉइंट आउट किए थे वो सारे के सारे FIA को आइडेंटिफाई करवाई गए कि जी ये वो साहब है जिनको ऑस्ट्रेलिया के वीजे के लिए, मेरा ख्याल ऑस्ट्रेलिया का ही था, उसके लिए लेटर जारी हुआ था और ये यहाँ पे मतलब इन्होंने वीजा भी नहीं लिया उसके अगेंस्ट। ऑस्ट्रेलिया था या इसी तरह का कोई मुल्क था ईस्टर्न यूरोप का, और ये सिरे से गए ही नहीं, इन्होंने वीजा भी नहीं लिया, अप्लाई ही नहीं किया, लेटर इशू करवाया। काशिफ अनवर के साथ चौधरी जफर महमूद साहब, मेरी उनके साथ तकरीबन पिछले 30 साल से याद अल्लाह, ठीक है, और वो छोटे भाइयों की तरह हैं। तो वो जिस भी ग्रुप में हो, जिस भी पार्टी में हो, मेरी वो पक्की पार्टी, साल दे साल मैंने गोड़ भी भजवा देने गिरियां वाला, ठीक है, बल्कि लै के घर देन आते ने, देंदे थोड़ा ने लेकिन लै के जरूर आते, ठीक है, मतलब उन गुड़ देने वाली पार्टी है जी अपनी, ठीक है। तो चौधरी जफर महमूद साहब जो हैं उन्होंने कहा कि यार वो मतलब कि देखें हमने तो पूरा लगाया, पूरा काम किया वहां पे, इलेक्शन के लिए अपनी जाती जेब से 30 लाख रुपया डोनेशन भी की, और इसके बावजूद कि हम आउटगोइंग थे और हमने उसके बाद कंटिन्यू नहीं करना था, लेकिन हमने पूरे इलेक्शन के अंदर जान मारी कि हमारे ग्रुप के अबू इरशाद साहब सदर बन सकें, और वो सदर बन गए। अब उन्होंने भी, ये मेरी उनसे बात हुई, जाहिर है कि मेरा तो इज जस्ट अ कॉल अवे, मतलब कि थोड़ा जा निकल के मैं तेनों गड्डी चलावा तो उन्होंने घर आ जाता। मैं क्या की होया जनाब नाल, कहते मैनू ही समझ नहीं आई मेरे नाल की होया। जिस बंदे को मैंने सर पे उठा के तो इस कुर्सी पे बिठाया उसने मेरे ऊपर ही सबसे पहला वार किया। बहरहाल उन्होंने काफी ज्यादा अपना दुख रोया, जिस तरह भाई के गले रख के रोया जाता है वैसे अपना दुख रोया और कहा कि जनाब मेरे नाल तो बहुत ही बुरी हुई। तो खैर लेकिन वो बहरहाल मियां अंजुम निसार साहब की क़यादत के अंदर मुत्तहिद हैं। उन्हें मियां अंजुम निसार साहब की तरफ से कहा गया कि आपने इस मौजू पे बोलना नहीं। तो बातें तो उन्होंने बहुत सारी की, लेकिन वो बरादराना गुफ्तगू थी। उन्होंने कहा हुण वीलाग दे विच नहीं बोलना तुसीं या खबर च नहीं लिख देनी, ए मेरी तुहाडे नाल गल। तो इसलिए मैं वो सारी बातें जो उन्होंने बताई वो मिनहा कर रहा हूं। आप यही समझें कि उन्होंने मेरे से कोई बात नहीं की। तो लेकिन मैंने उनसे तस्दीक की, इन वाकयात की, तो उन्होंने काशिफ अनवर साहब के क्लिप को एंडोर्स किया कि काशिफ साहब दुरुस्त कह रहे हैं। अच्छा, अब काशिफ साहब जो हैं
میری ان کے والد صاحب کے ساتھ مذاق کر رہا ہے. تو اب کاشف صاحب آتے ہیں نا تو مطلب کہ برخوردار لگتے ہیں، سامنے آ جائیں، اور وہ بڑی عقیدت اور محبت سے ہمیشہ مخاطب بھی کرتے ہیں، ملتے بھی ہیں، اختلاف بھی بڑے سلیقے کے ساتھ کرتے ہیں. تو خیر اب یہ ایک عجیب و غریب سی کھچڑی پک گئی ہے. ٹھیک ہے، یہ گروپ چیمبر کی تاریخ میں سب سے زیادہ ہیوی مینڈیٹ لے کے آئے، جو اس وقت انجم نثار صاحب کی سربراہی میں لاہور چیمبر آف کامرس کے اندر جس کا پورا پینل بیٹھا ہوا ہے، یہ سب سے زیادہ نشستیں ساری کی ساری اور بڑی میجورٹی کے ساتھ جیت گیا. اگرچہ دوسری سائڈ پہ جو ہیں لوگ جو تھے وہ اس کے اوپر بہت زیادہ سوالات کرتے ہیں، لیکن وہ اس کو کویسچن مارک لگاتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. اس کے اندر ایک کانفلکٹ پیدا ہوا ہے. ابوذر شاد صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے سے پہلے والے صدر اور سینئر نائب صدر کو رگڑ دیا. اور چیمبر میں آپ دیکھیے، آپ کی سیاست کا آغاز ہوتا ہے، سب سے پہلے آپ ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر منتخب ہوتے ہیں. پھر پہلا سٹیپ ہوتا ہے کہ آپ کسی ایک سیشن کے اندر وائس پریزیڈنٹ بنتے ہیں. پھر وائس پریزیڈنٹ بننے کے بعد پھر آپ 3 سال کا بریک دیتے ہیں، اب شاید 2 سال کا ہوتا ہے. پھر آپ دوبارہ منتخب ہو کے آتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اگر آپ کا گروپ سمجھے آپ کو اس قابل تو آپ کو سینئر وائس پریزیڈنٹ بنا دیا جاتا ہے. اس وقت تک بالوں میں ذرا سفیدی بھی آ گئی ہوتی. اپنے ظفر محمود صاحب افریقہ والے جڑے نے اے پائیا وال کالے گھر تھا جی ویسے چٹے آ گئے ہوئے. اچھا جی، ظفر محمود صاحب اپنے میں انہوں نے افریقہ والے رکھا کیونکہ انہوں نے پاکستان اور افریقہ کے درمیان ٹریڈ کو بڑھانے کے لیے بہت کام کیا ہے، اور ان کا کوششیں جو ہیں وہ برابر بھی ثابت ہوئی ہیں. اور وہ بالوں میں تھوڑی سی سفیدی بھی آ چکی ہوتی ہے، تو پھر اس ٹرم میں اس کو سینئر وائس پریزیڈنٹ بنایا جا سکتا ہے اگر ہی از لکی انف. اس کے بعد پھر وہ اپنی ایگزیکٹو کمیٹی کی مدت پوری کر کے ریٹائر ہو جاتے ہیں. پھر ایک سیشن کا وقفہ دیتے ہیں، پھر اس کے بعد آتے ہیں منتخب ہو کے، پھر ان کو صدر بنایا گیا. یہ جو قیادت لاہور چیمبر لے کے آتا ہے وہ بڑا ریفائن کر کے اس طرح لے کے آتا ہے. گروپ کے اندر سے یہ اطلاع ہے. ابوذر شاد صاحب جو ہے، اور میں نے یہ بات ابوذر شاد صاحب سے پوچھی بھی تھی، ذاتی طور پہ پوچھی تھی، انہوں نے اس کا جواب بھی دیا تھا، وہ میں عرض کرتا ہوں. گروپ کے اندر یہ بات ہے کہ ابوذر شاد صاحب جب صدر بنے تھے تو 1 سال کے لیے بنے تھے. تو 1 سال کی صدارت کے بعد اگر وہ استعفیٰ نہیں دیں گے تو مبینہ طور پہ بھائی چونکہ مجھے کسی دوسری پارٹی نے بتایا ہے تو انجم صاحب کی طرف سے یہ حکم ہے کہ ان کے خلاف نو کانفیڈنس کر دیا جائے. ایگزیکٹو کمیٹی کے سارے ممبر جو ہیں وہ تو اپنا انجم صاحب کے جو ہے نا ان کی چھتر چھایا میں ہیں، تو ان کو عدم اعتماد کر کے ہٹا دیا جائے. 9 کو عدم اعتماد سپٹمبر کو جمع کروا دی جائے گی. ویسے 30 سپٹمبر تک ان کی ٹرم ہے، تو انتظار ہی کر لو میاں صاحب. 30 ستمبر کا ٹرم تو نہیں ہے، ٹرم تو ان کی 2 سال کی ہے، لیکن 1 سال انہوں نے بننا تھا اور 1 سال وہ جو ہیں سہگل صاحب جو ہیں انہوں نے بننا تھا. تو اب جناب اس طرح کی کوئی خبر آئی ہے کہ ان کے خلاف عدم اعتماد جمع کروایا جا رہا ہے 9 کو. ہو سکتا ہے اس سے پہلے ہی کوئی پیچ اپ ہو جائے اور آپس میں یہ سلسلہ جنبانی جو ٹوٹنے کا خدشہ پیدا ہوا ہے وہ جڑ جائے. انجم صاحب جو ہیں وہ لے کے بیٹھے ہیں اپنے بچوں کو، جس طرح مرغی چوزوں کو لے کے بیٹھتی ہے، اور ان کو سمجھائیں اپنے پروں کے نیچے سے کہ بیٹا نہیں ایسے نہیں، ایسے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور ان میں سے کوئی بھی نہیں، ابوذر شاد صاحب سمیت کوئی بھی نہیں ہے جو ان کے کہنے یا سننے کے سامنے سر منہ انحراف کرے یا اس سے ادھر ادھر ہو. لیکن یہ جو ان کے اس خط لکھنے سے اور اس پہ ولاگ کرنے سے اور اس کو پبلک میں لے جانے سے اور اس پہ کالم پہ لکھنے پہ چیمبر کی کریڈیبلٹی کو ڈینٹ تو پڑا ہے. یہ تو اپنی جگہ کے اوپر ہے. تو اب دیکھیں ابوذر شاد صاحب جو ہیں وہ اس کو کیسے کور کرتے ہیں. کچھ اور بھی باتیں ہیں لیکن وہ بہت پرسنل ہو جاتی ہیں، تو پبلک پلیٹ فارم کے اوپر پرسنل باتیں جو ہیں ان کو ڈسکس نہیں کیا کرتے. چیمبر کا امیج بحال ہونا چاہیے، چیمبر کو اپنا بیسٹ آف دا بیسٹ وہ سامنے لے کے آنا چاہیے، اور جمہوری پروسیس جو ہے، جمہوری عمل جو ہے اسے آگے بڑھتے رہنا چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.